के अंदर रख दी, अपनी चादरों को घुटनों पर बांधकर जमीन पर लेट गए और अपने सरों पर मट्टी डाली। माफी पर कसीदे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज यज़दान, वी आर बैक अगेन विद अनदर न्यू वीडियो। बहुत टाइम के बाद आज रिएक्शन वीडियो पे रिएक्शन देने वाले हैं। हंसी टीवी की ये जो वीडियो है जिस पे हम रिएक्शन दे रहे हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा इमोशनल टॉपिक है एक्चुअली। को सऊदी अरेबिया में अभी एक वाकया घटित हुआ है। इसमें मोहम्मद मुरसल नाम के शख्स ने आई थिंक गलती से अपने कज़न का या फिर अपने भाई का कत्ल कर दिया था। कज़न का, सॉरी, गलती से खेलते खेलते, क्या मुझे एग्जैक्टली नहीं पता। उसको माफ़ी नहीं मिली है, मतलब उसके घर वालों से माफ़ी नहीं मिली। उसके जिसका कत्ल हुआ उसके पेरेंट्स को चाहिए था कत्ल के बदले कत्ल सज़ा मिले उसे। हालांकि वो माफ़ कर सकते थे, मतलब ये उनके हाथ में होता है। जो जिनके घर वाले होते हैं उनके हाथ में होता है इस्लामिक रूल्स के हिसाब से। तो उन्होंने माफ़ नहीं किया। ये पूरी एग्जैक्टली स्टोरी क्या है वो पता चलेगी। लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। सऊदी अरेबिया के शहर नजरान, जो कि यमन की सरहद के करीब है, से ताल्लुक रखने वाला एक नौजवान मोहम्मद मुरसल, जिसके हाथों अपने कजन के साथ मामूली सी लड़ाई के वक्त इसका कत्ल हो गया। पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया और जेल भेज दिया। जेल में कुछ अरसा गुजारने के बाद अदालत ने कसास के कानून के तहत यानी मौत के बदले सजाए मौत का हुक्म इसको सुना दिया। हालांकि कसास के बदले इस्लामी शरीयत के अंदर दीद और अल्लाह की रजा की खातिर इंसानी हमदर्दी के तौर पर माफ करने का इख्तियार भी वुरसा को हासिल है। पर अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि ऐ लोगों, कसास के अंदर इंसानियत की निजात छुपी हुई है, या इंसानियत की जिंदगी कसास में है। यानी यही बेहतर है कि ऐसे कातिल को कसास के अंदर सिर्फ कत्ल किया जाए। लेकिन आखिर में ये फैसला उसके वुरसा करेंगे कि वो किसी दीत यानी भारी रकम को लेकर या सिर्फ अल्लाह की रजा की खातिर या किसी और शर्त पर इस शख्स को माफ कर दें। अब इस नौजवान की जान बचाने की खातिर इसके घर वालों और खानदान के लोग इंतहाई आजी से माफी की दरखास्त लेकर मकतूल के वारसों के घर के दरवाजे के सामने पहुंचे, जिसके अंदर मर्द, औरतें, बच्चे, नौजवान, बूढ़े, कबीले के सरदार, शेख सब शामिल थे। इन सब ने मिलकर अपने बुरके, चादरें, जिन्हें अरब के अंदर इज्जत का निशान समझा जाता था, उतार कर मकतूल के वुरसा के कदमों के अंदर रख दी। अपनी चादरों को घुटनों पर बांधकर जमीन पर लेट गए और अपने सरों पर मट्टी डाली। माफी पर कसीदे। तो गाइस, अगर आप घर पे बैठ के ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हो एक जेन्युइन प्लेटफॉर्म के थ्रू, एक गवर्नमेंट वेबसाइट के थ्रू, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे टेक्स्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, ये भी आप जाके चेक कर सकते हो। जज़ाकल्लाह खैर। भी पड़े, बड़ी रकम की दीद की पेशकश भी की और पूरे सऊदीया के अंदर ये खबर फैल गई और हर एक की यही ख्वाहिश थी कि इन्हें माफ कर दिया जाए। लेकिन सऊदी अरेबिया के कानून आज भी इतना मजबूत है, अदालतें इतनी आजाद हैं कि वुरसा की मर्जी के बगैर अगर वक्त का बादशाह भी चाहे तो किसी सफारिश, धमकी या लालच से किसी भी आम शहरी के फैसले पर असरअंदाज नहीं हो सकता। लिहाजा इतनी मिन्नतें, समाजतें और ऑफर्स के बावजूद भी मोहम्मद मुरसल के वारसों को माफी नहीं दी गई और यूं बदले में मुरसल की गर्दन कसास में आखिरकार उड़ा दी गई। अब बहुत से लोगों को ये सुनकर लगता होगा कि शायद ये गलत हुआ। इतनी मिन्नतें, समाजतें और माफिया मांगने के बाद इन लोगों को माफी दे देनी चाहिए थी, क्योंकि ये कत्ल सोच समझ कर नहीं किया गया। पर आप लोग ये क्यों भूल जाते हैं कि एक खानदान ने अपना बेटा, भाई और अपना वारिस खो दिया है, जो कि अब कभी वापस नहीं आ सकता। खुद को जरा इस बाप की जगह रखकर सोचें कि क्या आप भी ऐसा करते। अच्छी बात यह है कि सऊदी अरेबिया के अंदर ऐसे वाकयात के बाद इस खबर को ताला लगा दिया जाता है। कोई भी शख्स इस फैसले पर अपनी कोई राय या खबर नहीं दे सकता, क्योंकि ये शरई कानून और उस शख्स का इख्तियार था कि चाहे तो वो दीत लेकर माफ कर दे, कोई शर्त रख दे या कसास ले। सो हमें भी इस मामले पर अपनी राय देने का कोई इख्तियार नहीं। आज हम सऊदी अरेबिया के अंदर होने वाली जिद्दत पर जितना मर्जी तनकीद करें, पर यह सच है कि आज भी सऊदी अरेबिया के अंदर वही इस्लामी कानून नाफिज है जो कि अल्लाह के रसूल के दौर में उस वक्त में मौजूद था। सऊदी अरेबिया के अलावा आज भी कोई भी मुसलमान मुल्क उसको बिल्कुल उस तरह से फॉलो नहीं करता जैसा कि वो अल्लाह के रसूल के दौर में था, जिसके सामने वक्त का बादशाह और एक आम शहरी बिल्कुल बराबर हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर बनु मखजूम, जो कि कुरैश का एक अरबों का आला नस्ल का कबीला था, जिसके अंदर अबू जहल और हजरत खालिद बिन वलीद भी इसी कबीले से ताल्लुक रखने वाले थे। कुरैश कबीला की सिपा सलारी यानी फौज का कंट्रोल इसी कबीले के पास था। इस कबीले की एक औरत फातिमा ने चोरी की और मुकदमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। साहबा को डर था कि कहीं ये कबीला दुश्मनी पर ना उतर आए, लिहाजा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे जैद बिन हारिसा के बेटे उसामा बिन जैद को सफारशी बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजते हैं, जिन्हें आप बहुत ज्यादा प्यार किया करते थे। पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि तुमसे पहली कौमें इसीलिए तबाह हुई कि जब इनके अंदर कोई ताकतवर शख्स कोई जुर्म करता तो इसे छोड़ दिया जाता, और जब कोई कमजोर शख्स ये जुर्म करता तो इसे इस जुर्म की सजा दी जाती।
اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کٹوا دیتا۔ ذرا غور کریں کہ اللہ کے رسول نے 1400 سال پہلے قوموں کی تباہی اور ان کے عروج و زوال کا معیار ہمیں بتا دیا تھا، اور وہ ہے انصاف۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج کافر ملک بھی ترقی اور اخلاقیات کے اندر ہم سے کئی سو سال آگے نکل گئے ہیں، کیونکہ وہ انصاف کے معاملے میں ہم سے بہت آگے ہیں۔ سعودی عربیہ بھی دنیا کے ترقی یافتہ اور پرامن ملکوں کے اندر شامل ہے، اور وجہ صرف ایک ہے، انصاف۔ قانون کی حکمرانی جس کے سامنے وقت کا بادشاہ بھی بے بس ہے، اور کوئی بھی شخص چاہ کر بھی کسی شخص کے ساتھ خاندانی دشمنی کے اندر بھی کوئی زیادتی نہیں کر سکتا۔ محمد مرسل کی سزا کے کچھ ہی دن کے بعد بالکل سیم اسی طرح کا ایک اور واقعہ دوبارہ پیش آیا۔ اس بچے عبداللہ بن ماجد التوسری سے جب ایک دوسرے قبیلے الطریف قبیلے کے ایک شخص کا قتل ہوا تو اس کی عمر اس وقت صرف 18 سال تھی۔ یہ بالکل چھوٹا سا بچہ لگتا تھا۔ اس نے بھی جب یہ قتل کیا تو جان بوجھ کر نہیں کیا، بلکہ یہ غلطی میں ہو گیا، پر قتل تو قتل ہے، اور اس کو بھی مقتول کے ورثہ معاف نہیں کر رہے۔ عدالت نے قصاص کے بدلے اس کا سر قلم کرنے کا حکم دے دیا ہے، سو وقت بہت ہی کم ہے، اور اس کے والد نے اپنے پورے خاندان التوسری قبیلے کے تمام بڑے لوگوں کے ساتھ مقتول کے ورثہ کے دروازے پر کچھ اس طرح سے ڈیرا ڈال لیا ہے، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سب لوگ مل کر منتے ہیں، ترلے کر رہے ہیں، چیخو پکار کر رہے ہیں، دید کی آفر کر رہے ہیں کہ کاش ان کے بیٹے کو معافی مل جائے۔ سعودی کلچر کے اندر اگر کوئی شخص کسی کے دروازے پر آئے اور دروازہ بجانے پر بھی اگر کوئی شخص اپنے گھر کا دروازہ نہ کھولے تو یہ بہت ہی توہین آمیز اور انتہائی ذلت آمیز شمار کیا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس کے ورثہ کسی بھی صورت اس لڑکے کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لڑکے کے والد نے چیخ چیخ کر اپنے کپڑے پھاڑ لیے، اپنے سروں پر مٹی ڈالی، پر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اب اس ویڈیو کو دیکھ کر شاید آپ کو ایسا محسوس ہو کہ قاتل کے وارث مقتول کے دروازے پر ہجوم بنا کر اس کے گھر کا راستہ روک کر قبیلے کے بڑے لوگوں کو ساتھ لا کر مقتول کے ورثہ کو پریشرائز کر رہے ہیں، پر ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ دراصل سعودی عربیہ کا کلچر ہے، کیونکہ یہ لوگ دکھ اور تکلیف کے وقت بالکل اسی طرح سے ماتم کیا کرتے ہیں، پر اس دوران کسی کو چاہ کر بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ اس موقع پر پولیس بھی ان کے ساتھ موجود ہے، اور کسی شخص کی کوئی مجال نہیں ہے کہ مقتول کے ورثہ میں سے بھی کوئی شخص اندر سے نکل کر باہر آئے، ان لوگوں کے ہجوم کے درمیان سے بھی گزر جائے، لیکن کوئی شخص اس کو ہاتھ بھی لگا سکے یا کوئی دھمکی دے سکے، یا حتیٰ کہ سزائے موت کے بعد بھی اس کے خاندان کے ورثہ سے کوئی بدلہ لے سکیں۔ وہ تو چھوڑیں، اس فیصلے پر کوئی تنقید بھی کر سکیں۔ یہ ہوتا ہے انصاف، اور یہ ہے اسلام کی خوبصورتی، سب کے لیے برابری کا قانون۔ یہاں صرف منتیں سماجتیں چلتی ہیں، نہ کوئی دھمکیاں، نہ کوئی سفارشیں، اور نہ کوئی بدماشیاں، کیونکہ قانون کا ڈنڈا سب کے لیے برابر ہے۔ لیکن دنیا کی کوئی بھی ریاست عدل و انصاف کے بغیر نہیں چل سکتی، کیونکہ آپ دنیا کے جتنے بھی پسماندہ ملکوں کی انڈیولپڈ نیشنز کی بات کریں تو ان کے اندر آپ کو ایک چیز ہمیشہ کامن ملے گی، وہ یہ کہ یہاں پر قانون کی حکمرانی نہیں ہے۔ غریب کے لیے الگ قانون، اور طاقتور اور پیسے والے کے لیے الگ قانون۔ مدینہ کی ریاست کی سب سے اہم بنیادی انصاف تھی، جس پر چل کر اسلام پوری دنیا کے ہر ایک کونے کے اندر پہنچا۔ کاش کہ ایسا نظام ایک دن ہمارے ملک پاکستان کے اندر بھی نافذ ہو جائے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے۔ ہمارا ریاکشن اینڈ جس طرح سے انہوں نے ایکسپلین کیا بالکل صحیح بولا، قصاص، اینڈ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے قرآن میں کہ جب کوئی انسان قتل کرتا ہے تو اس کو معاف نہ کیا جائے، کیونکہ اسی میں انسانیت کی بھلائی چھپی ہوئی ہے۔ بیکاز اگر معاف کر دیا جائے گا تو دوسرے جو لوگ ہیں ان کے دل میں جو ڈر ہوگا ابھی وہ نہیں آئے گا کبھی، کیونکہ اسی کی وجہ سے اگر آپ دیکھو گے گلف کنٹریز میں جو کرائم ریٹ ہے بہت کم ہے، قتل کے کرائم ریٹ، چوری کے کرائم ریٹ، یا پھر کسی بھی طرح کے جو کرائم ریٹس ہے بہت ہی زیادہ کم ہے، نہ کے برابر ہے۔ اینڈ وہاں پہ کوئی بھی ایسی غلط چیز نہیں ہوتی۔ ابھی آپ نے یہ دیکھا بھی ہوگا، انہوں نے ایک دم اسپیسیفکلی بتایا ہے کہ قتل ہوا بھی غلطی سے، مطلب کسی کی انٹینشن نہیں تھی قتل کرنے کی، بٹ غلطی سے قتل ہو گیا، لڑائی میں، لڑائی کے دوران قتل ہو گیا۔ تو آپ سوچئے کہ کسی کے ذہن میں بھی نہیں آتا کہ مجھے کسی کا قتل کرنا ہے، جسٹ بیکاز وہاں کے قانون اتنے سخت ہیں، وہاں کے قانون اسلامک قانون ہے، اس کے حساب سے ہوتا ہے۔ جیسے انہوں نے بولا ہے کہ وقت کا جو بادشاہ ہے وہ بھی کسی کو معاف نہیں کر سکتا اگر اس نے کسی کا قتل کیا ہے، اونلی جس کا قتل ہوا ہے اس کے ماں باپ اس کو معاف کر سکتے ہیں قاتل کو، نہیں تو کوئی معاف نہیں کر سکتا۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر اسلامک قانون ہر جگہ پہ لاگو ہو، آپ سوچو کہ کتنی بھلائی ہوگی دنیا میں۔ انہوں نے بالکل صحیح کہا، ایک ملک کی ترقی انصاف میں چھپی ہوئی ہے، اینڈ ملک کتنے آگے ہیں۔ اگر آپ دیکھو گے گلف کنٹریز، یورپ میں یا پھر UK میں، یہ ملک اتنے آگے اسی وجہ سے ہیں بیکاز آف انصاف کے لیے، چاہے کوئی امیر ہے یا غریب ہے، سارے بندے ایکول ہیں۔
انصاف کے تراجو میں. تو آج کی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. آپ بتائیے آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر. فی امان اللہ.